हजरतुल अलाम हजरत मौलाना हाफिज इनामुर रहमान आसफ साहब नु माइक ते और कुरान हकीम दी तिलावत फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यकीनन बड़ी खुशी हो रही है कि माशाअल्लाह तुहाडी मुहब्बत जिहड़ी ना सानू नज़र आ रही है कि किन्ना को तुसी जलसे दे नाल और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी इस महफिल दे नाल किन्ना को प्यार करदे हो। दुआ करो कि अल्लाह पाक साडे सारियां दे मिल बैठना अपनी बारगाह दे अंदर कबूल मंजूर फरमाए और साडे वास्ते निजात दा जरिया बना लवे, क्योंकि असी किसी वहाले वास्ते नहीं ये काम कीता कि आ फलाना आदमी के जी ना बड़ी मेहनत की ना महफिल सजाई, वल्ला रब दी रज़ा दी खातिर सारा काम कीता है। ते दुआ करो कि रब साडा काम जिहड़ा ना अपनी बारगाह दे अंदर कबूल मंजूर फरमा लवे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس
ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم.